सलवात सखियां तक जल्दी पहुंचे, एडी वड्डी सलवात पढ़ो भाई। अल्लाहुम्मा बिल्कुल मुख्तसर हाजरी, मौसम माहौल थोड़े सामने। मौला मेरा सोना दे ये को कसीदा मेंबर अली बड़ा लंबा जिहा सफर करके हाजरी वन देवनी है। मैं कसीदा शुरू कर खड़ा अल्लाह दी रहमत है। ये अल्लाह दी रहमत कुछ नहीं आती बाबा, थोड़ा जा बोलो। हजरत इमाम हुसैन दी कदर मंजिलत शान शुरू कर खड़ा। बादशाह शबीर आप जाने थे, आंदे अज़ादार जान जी जिंदगी होवे। हाई साहब कसीदा। ओ मौला मेरा सोना दे, ओ सोन सोन नैना, अकबर दा बाबा ते आलिया दा चैन, रब दी कायनात बा खुदा हुसैन दी, हर वेले करे दिए सना हुसैन दी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या बात है, सही जिंदगी दराजों ने बादशाह मन सदका अरशां दे रंगों में सारा को बख्तों में भाई मालिक कबूल फरमाओ भाई। बहुत ही कदरों मंजिलत वाला शेर, बंदे हुसैन नाल मुकाबला वदे करन। मैं आखे बंदे हुसैन नाल मुकाबला करन, ओ पागल दा बच्चा शबीर नाल मुकाबला न कर। आ दिता हुसैन दे कदम है, आ दिते शबीर दी जूती है, उस नगरी दी उस मिट्टी दी इज्जत दसाना चल गई भाई। कीवें दसे तोए बड़ा जात मरतबा, आराम जय जगाते न करे ने अंबिया। कीवें दसे तोए बड़ा जात मरतबा, आराम जय जगाते न करे ने अंबिया। रिज़्क़ी में कोई करे, रिज़्क़ी में कोई करे, रिज़्क़ी में कोई करे, रिज़्क़ी में कोई करे भला हुसैन दी, है ज़मीन पे खुद कर भला हुसैन दे। सारी जिंदगी है भाई मैशर दा मैदान, बड़े बड़े टोले, आगे बारिश कर रही है थी, एक कंड ते बड़े बड़े सामान। अली साहब इन वंदे पाओ सन, फरिश्ते भी जरूर कैसन ओ किन पवंदे हो, ये साडे अमाल पूरे एक कंड ते चाहिए वदे हैं। पदे उल्लू दे पट्ठे रुको तो सही, दिखाओ तो सही अमाला ते अलीयन वलीउल्लाह है या कोई ना। आओ भाई अमाला ते अलीयन वलीउल्लाह दी मोहर है या कोई ना। आओ भाई साहब ए न गुरो के भी है काफिला आंदा भी आ जे काफिला माता मत करंदा है या हुसैन या हुसैन या हुसैन। इन गुजले फरिश्ते रोके जनो ख्याल जेने वेले फरिश्ते रोक गए ओनु मोहम्मद दी बेटी उठी है जन्नत दे दरवाजे तो। आओ सैयदा मखदूमा कौन है हुसैन, इन फरिश्ते दे पास दे के आ दिए है न मातमी हुसैन रे हाथों तेरा नहीं, हकदार खोल दे नहीं ना करो करा नहीं। सुभान अल्लाह। मुख्तार मौला मागुआ धोब दूठी के चाँद लगी आवे। इतना मुख्तसर पढ़ सकते हम, इन्हों को मेरे पहले लाओ दी समझ आई है। सजाद कदमां ते हाथ रखे जनाब मुख्तार आदे मौला मैं सुनिया है जेदा 18 साल दा आई ओई छात बैठी है ठंडा पानी पींदी बैठी ए तेरे कमजल बिराद कातिल दा सर खेनाया मां को आग मुख्तार मुआवजा मंगदा है। धूप दूठी के छात लगी आवे मत धूप दे मरवल मातमिया दा नाम लगाए तुरबिया सजाद अल्लाह दी इज्जत दी कसम है भाई मना हुसैन सजाद तुरबिया लिए गुनाह ला के धुप्पन ते बहन वाली बीबी दे कोल जने वेले आए अल्लाह गवाए मिन्नत कर गया बे अम्मा धूप दूठी के चाँद लगिया उतने गया दे हर कोई मैं गुआ दे देखो कोई नहीं आदा जो रात न लगा सैयदा की
کرتا یار میں صدقے دیوا اللہ گواہ ماتمی ردانا بس بھئی آخری ہوئے ممبر بلا دے والے ایک بزو سجاد نہ پہے بے پاس والیہ بی بی نہ پہے حیث محولی ہو دیا ایو گل پڑھنا چاہنا تردیاں دیئے اسگار دی ماں کوٹا دوالے اللہ گواہ کچھ قدم دور رہی چھاندو کچھ قدم دور رہی اتھا دیکھ گیا دیواؤں میں ڈالا ہاتھ چڑے دیا حیاء نہیں رہا چھاند میں دیا وعدہ وفا نہیں رہا ایک قدم حل چھاند دور رہی اللہ گواہ اسگر دمائن مادم جیدہ ماتری اللہ دارا میری سین طرفی ہے اچھی رمیت رو رو گیا دیا سن سجاد میں دیتے شان اللہ رچا اجڑی مادی دھوپی ہوتے جبر بران سن سجاد میں ماتم کرتے یار ماتم کرتے صدقے اپنے نا دواستے نہیں ہے تھوڑی روحانیت دواستے اگلا وین پڑھتا بھائی جان ان مٹی تے سمایا سی انہا للہ و انہا الہ راجعون اسیار کے معصومان دی ماں دنیا ٹوٹوری جلے میں نے حالیہ دیا میں ڈٹا ہے میری بھجائی دی گھر نال کچھ بتایا آئی علی صاحب علی دی گول آئی کا حالت جڑی آئی گھر جدار کھولی آلیا گھر وچوں ہے پہلی وسیعت کر گئے بھامیں نے دنیا تو ڈر گئی ای بند اکھا کھولیا نا ان ماتم کی دسی سجاد دے گیا دیا دور رکھے کفن دکھی اسیر دے میں دے نال رکھ تو چول ویر دے اللہ یار ٹھیک ہے بارش ہو سی لیکن حسین ودا کریم یہ ہے گھر چھوڑے ماتوی آدارا آخری وسیعت میں مرد پھرا دے حوالے ہائی صاحب اللہ گواہ دنیا تو جلو بیاد جل گئی تری زین اللہ گواہ کفن مل گیا کفن جو وال بیان دے سجاد جھکا دیا سجاد جلے جھکا دیا بی بی حدیہ میں غریب ہے کہ سال